हमारा कुल अतअबुदून मिन दूनिल्लाह, ए नबी तुम फरमाओ कि क्या तुम इबादत करते हो मिन दूनिल्लाह की, अल्लाह को छोड़ के इन हस्तियों की, ईसा और उनकी मां की, मा ला यमलिकु लकुम दर्रन वला नफआ, जो ना तो तुम्हारे नुकसान के मालिक हैं और ना नफे के। दोनों कीदे अल्लाह ताला ने इनके उठा के फेंक दिए। नंबर 1 ये फरमाया कि ये मिन दूनिल्लाह है, कौन? ईसा और उनकी मां। हालांकि ये हिजबुल्लाह है, लेकिन हिजबुल्लाह शैतान के मुकाबले, लेकिन जब इनको लोग अल्लाह के मुकाबले में खड़ा करेंगे तो अल्लाह ताला को ये बात कहने में कोई आर नहीं है कि ये है तो हिजबुल्लाह है, लेकिन तुमने इन्हें मिन दूनिल्लाह बना दिया, अल्लाह के सिवाय हस्तियों को पूजना शुरू कर दिया। दूसरा, वो तुम्हारे नफा और नुकसान के मालिक नहीं। और फिर साथ ही कह दिया वल्लाहु हुवस समीउल अलीम, और अल्लाह ही है जो सुनने वाला, इल्म वाला है। यानी तुम्हारे नफे और नुकसान का मालिक वो होगा जो सुनने वाला, इल्म रखने वाला हो, हर वक्त हर बात को सुनना और इसका इल्म रखना। ये तो ईसा और उनकी मां की कॉम्पिटेंसी नहीं है। जब ईसा और उनकी वालिदा किसी के नफा और नुकसान के मालिक नहीं है और वो रोटी खाने के मोहताज हैं, और वो अल्लाह के मुकाबले पे ईसाइयों ने जब उन्हें खड़ा किया तो मिन दूनिल्लाह अल्लाह ने उनको कह दिया तो बाबे शाही कोई नहीं, बाबे शाही कोई नहीं। शुक्र करो ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ रोक रहे हैं लोगों ਨੂੰ बस कि बाबे शाही कोई नहीं। एडी मोटी गल्ला मेरे दिमाग 'ਚ आंदियां ने इस ਤੋਂ ਬਾਅਦ, लेकिन मैं कहना नहीं, अखलाकियात का दायरा हमने क्रॉस नहीं करना, बस इस ਤੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਰਹੋ कि बाबे ਤੇ शाही कोई नहीं। ਜਦੋਂ कोई कहना कि बाबे बड़ी शान है तो ए सूरतुल माइदा की आयत नंबर 75 और 76, मैंने इसका वाकया भी आपको सुनाया था पहले भी, जब वो सूरतुल निसा की आयत नंबर 48 आई थी ना, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही, तो 3 कुरान लेक्चर मैंने उस एक आयत पे किए थे, क्योंकि तौहीद नहीं है तो पीछे तो कोई शय नहीं है। उसमें भी मैंने बताया था कि हमारे ऑफिस के एक कुलीग, वो दूसरी साइड पे थे, हम एक दफा वहां गए तो दावत इस्लामी में, वो जब जमात करवाई उन्होंने, हमने नमाज के पीछे पढ़ी, हम तो पढ़े थे रफुल दैन से, वो बड़े हैरान हुए कि एक रफुल दैन करने वाला बंदा हमारे पीछे नमाज पढ़ रहा है। वो गुमान किया उन्होंने कि हम अहले हदीस हैं, और अहले हदीस जो है वो तो बरेलवियों को मुशरिक समझते हैं, नमाज के कायल नहीं है, और दूसरी तरफ बरेलवी भी कायल नहीं है इनके पीछे, वो मुस्ताक़िर रसूल समझते हैं। तो उनसे थोड़ी दोस्ती हुई तो उन्होंने दावत दे दी कि हमारे घर कभी आए चाय के लिए, तो मैं अपने एक दोस्त को लेकर वहां पहुंच गया। हमने बात करनी थी तौहीद के ऊपर, यही इरादा था कि उनके सामने बात रखी। अब उन्होंने जाल हक पढ़ी हुई थी जो मैंने 1994 में पढ़ी हुई थी, और मुझे पता था उसके अंदर जो कुछ भी है वो मैंने कवर किया हुआ अपने रिसर्च पेपर, दुआ सिर्फ अल्लाह ही से, मसला नंबर 3 भी है, दुआ सिर्फ अल्लाह ही से। तो वो कहने लगे जी कुरान में जितनी भी मिन दूनिल्लाह की आयत है कि वो तुम्हारे नफा नुकसान के मालिक नहीं है, सब बुतों के बारे में। मैंने कहा ये आपको बताया गया ना, हम कुरान से आपको कई आयत पेश कर सकते हैं, लेकिन एक आयत ही वैसे आपके लिए काफी है। मैंने फिर ये आयत खोली कि देखें कि ईसा इब्ने मरियम जो अंबिया के 5 बड़े सरदारों में से एक सरदार, हजरत इब्राहीम, हजरत नूह, हजरत मूसा और ईसा, और सबसे बढ़कर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनकी मां सिद्दीका, औलिया की सरदार, उन दोनों के बारे में अल्लाह ताला कह रहा है कि क्या तुम इबादत करते हो ऐसी हस्तियों की जो मिन दूनिल्लाह है, अल्लाह के सिवा और हस्तियां हैं। तो देख लो मिन दूनिल्लाह, अल्लाह ने इन दोनों को कह दिया। अब एक मसला तो उसका हल हो गया, लेकिन वो बात मानने वाले तो नहीं होते, वो कहते हैं जी ठीक है मिन दूनिल्लाह ये, लेकिन असल में देखें हम कोई औलिया अल्लाह की इबादत तो नहीं कर रहे। ईसाई तो चूंकि इबादत करते थे ना हजरत ईसा की, उनको रब कहते थे, हम तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी को रब नहीं मानते, हमने तो उनकी इबादत नहीं की, हम तो अल्लाह की इबादत करते हैं, लिहाजा हम पे आप ये फिट ना करें। मैंने कहा जी आधी तो फिट हो गई ना, कि उन्होंने कहा चूंकि हम इबादत नहीं करते लिहाजा शेख अब्दुल कादिर जिलानी मिन दूनिल्लाह नहीं। मैंने कहा जी बिल्कुल एग्री, लेकिन अगर उनकी इबादत हो रही हो फिर मिन दूनिल्लाह है, कहते हैं हाँ। तो मैंने कहा इबादत हो रही है क्योंकि आप उनको मदद के लिए पुकारते हैं, और कुरान के पहले सफे पे लिखा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह इबादत भी तेरी करते हैं और दुआ भी तुझसे। एक तो ज़ाहिर इसबाब है, वो तो आप काफिर से भी ले लें, व तआवनु अलल बिर्रि वत तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। लेकिन एक ये है कि वो तो आप फरिश्ते से भी मदद नहीं मांग सकते। बारिश बरसाने की ड्यूटी फरिश्तों के पास है, लेकिन बारिश आप अल्लाह से मांगेंगे, फरिश्तों से मांगेंगे तो मुशरिक हो जाएंगे। और इबादत के अंदर दुआ शामिल थी, फिर भी अल्लाह ने अलग से जिक्र किया, जरूरत कोई नहीं थी जिक्र करने, लेकिन अल्लाह को पता था ज्यादा शिर्क इसमें आना है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। क्योंकि अबू दाऊद में, तिरमिज़ी में, नसाई में हदीस मौजूद है अद्दुआ वल इबादा, दुआ ही इबादत है। फिर हुजूर ने अपनी बात की दलील में आयत पढ़ी सूरतुल मुमिन, जिसे सूरह गाफिर कहते हैं, आयत नंबर 60, उदउनी अस्तजिब लकुम, ऐ मेरे बंदो मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा। इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, बेशक जो लोग मुझसे दुआ करने में, इबादत में तकब्बुर करते हैं, मैं उन्हें ज़लील ख्वार करके जहन्नम में दाखिल करूंगा। अल्लाह ने दुआ ना करने को कहा कि इबादत से तकब्बुर है, तो दुआ क्या हुई? इबादत।
تو لہذا شیخ عبد القادر جیلانی سے کوئی دعا کرے گا تو گویا وہ ان کی عبادت کر رہا ہے. اور دوسری بات یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے صرف ان کی عبادت کو کنڈیم نہیں کیا بلکہ کہا ما لا یملک لکم ضر ولا نفع. عیسیٰ اور ان کی ماں نہ تو تمہارے کسی نفع کے مالک ہے نہ نقصان کے. تو عبادت تو رہ گیا بعد کی بات. اللہ کہہ رہا ہے عیسیٰ اور ان کی ماں مشکل کشا نہیں ہے. تو اگر عیسیٰ ابن مریم اور ان کی ماں مشکل کشا نہیں ہے تو باب دشاہی کوئی نہیں, باب دشاہی کوئی نہیں. یا مانو کہ عبد القادر جیلانی کا مرتبہ حضرت عیسیٰ سے زیادہ ہے؟ وہ عیسیٰ ابن مریم جو مردوں کو اللہ کے اذن سے زندہ کر دیتے تھے, اتنا بڑا معجزہ کسی پیغمبر کو نہیں دیا, بغیر باپ کے پیدا ہوئے. ویسے تو آپ کو کہانیاں کراتے ہیں کہ بھی سارے انبیاء کے معجزات جمع کر کے نبی الاسلام کو دیے گئے. تو میں ان سے سمپل پوچھتا ہوں کہ یہ جو معجزہ ہے کہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, یہ تو ہمارے نبی کا معجزہ نہیں ہے. اوورآل ان کا مرتبہ زیادہ ہے, لیکن یہ کہانی نہ کرایا کریں, یہ آپ کی کہانی ہو جائے گی. باقی تو ہر معجزہ آپ جھوٹا بنا لیں گے. وہ جھوٹا واقعہ بھی بنایا ہوا ہے حضرت جابر کے بیٹوں کو زندہ کرنے والا. چلیں وہاں اس کے قرآن میں نفی ہے کہ مردہ کوئی زندہ نہیں کیا, لیکن چلیں یہ معجزہ آپ کیسے ثابت کریں گے بغیر باپ کے پیدا ہونا؟ ہمارے تو نبی کا نام ہے محمد ابن عبداللہ, حضرت عیسیٰ کا نام ہے عیسیٰ ابن مریم, کیونکہ ان کا باپ کوئی نہیں تھا, ورنہ تو باپ کی طرف بچے کو منسوخ کیا جاتا ہے. پھر کیا کریں؟ حضرت آدم کے لیے تو آپ بلی لے لیں گے کہ چونکہ وہ پہلے انسان تھے اس لیے یہ ہوا. عیسیٰ ابن مریم کا کیا کریں گے؟ تو یہ کہانیاں نہ کروایا کریں, آپ کے گھاٹے فٹ ہوگی. تو میں نے کہا یہاں تو ان کے مشکل کشا ہونے کی بھی نفی کی گئی ہے. تو اس کے بعد وہ لاجواب ہو گئے. بات انہوں نے مانی نہیں, لیکن ڈیفینسو موڈ میں چلے گئے. وہ مانتے اس لیے نہیں ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ بات مان لی نا تو ہمارے بزرگوں کو یہ باتیں کیوں نہیں سمجھ آئی ہیں جو اس کو سمجھ آ گئی. تو میرے بھائی یہی تو بات کرتے تھے یہودی بھی کہ عیسیٰ ابن مریم جو باتیں کر رہے ہیں, حضرت عیسیٰ ابن مریم تو نوجوان تھے, ان کے بابے تو اتنے بوڑھے تھے یہودیوں کے علماء, اور وہ جا کے ان کو چیلنج کرتے تھے یروشلم کے اندر بیت المقدس میں جا کے. ان کے خطبات آپ دیکھیں, وہ تو بلکہ ایران والوں نے تو ایک فلم پوری بنا دی جس میں عیسیٰ ابن مریم نے جب علماء یہود سے جا کے گفتگو کرنی شروع کی ہے, وہ آپ دیکھیں تو اسے کتنی زبردست گفتگو کرتے ہیں, اور اینڈ پہ وہ ان کو قتل کرنے کے لیے وہ چڑھ دوڑتے ہیں ان پہ. وہ تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ان کی نظروں کے سامنے سے غائب کر دیتا ہے. یار بابے کی ڈی زریلی چیز نے نبی بھی آ جائے نا, یہ کہتے ہیں نہیں اسی اپنے بابے نو لے کے چلتا ہے. سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے نا انبیاء کی دعوت حق کے سامنے بھی وہ بابے ہوتے ہیں. بابوں کو ہٹائے بغیر آپ انبیاء کی دعوت کر ہی نہیں سکتے. یار نبی جب خود موجود تھے اس وقت بابے جو ہے رکاوٹ بنے ہوئے تھے. آج تو نبی کی بھی ہمیں حمایت حاصل نہیں ہے, ٹھیک ہے, بغیر نبی کے ہیں, ان کی تعلیمات ہمارے ساتھ ہیں, تو ہمیں اب زیادہ زور لگانا پڑے گا بابوں کو ہٹانے کے لیے. بابوں کو ہٹانا یہ ضروری ہے, اس کے بغیر آپ انبیاء تک پہنچا نہیں سکتے لوگوں کو, ان کی تعلیمات تک پہنچا نہیں سکتے. بابا لیس کرنا ضروری ہے جی, یہ جو کہہ رہے ہیں بابا لیس بنا رہا ہے. ہاں اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں نا جو یہ کہ یہ بابا لیس بنا کے خود بابا بننا چاہتا ہے. بھائی خود بابا بننا چاہتا تو بھائی آپ کی طرح چندہ بک ہوتی, آپ کی طرح ایک المحند کتاب لکھ کے ہم نے امت کو تھمائی ہوتی کہ یہ ہمارے عقیدے ہمارے فرقے کے, اور آپ کے مخالفین کی طرح اسام الارمین لکھ کے تمہید ایمان لکھ کے تھمائی ہوتی کہ یہ ہمارے فرقے کے عقیدے ہیں. ہم نے تو کوئی ایسا کام نہیں کیا, نہ کوئی مسجد بنائی, نہ کوئی مدرسہ, نہ کوئی چندہ بک, نہ کوئی کتاب لکھی. ریسرچ پیپرز بھی لکھے ہیں تو وہ ان کتابوں کے ریفرنس کے ساتھ لکھے ہیں, اسکار کارڈ بھی, اور کہ آپ خود پڑھ لیں. آپ کے بزرگوں میں تو ریفرنس ہوتے ہی نہیں ہے.